वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। ला जॉब एकेडमी के प्लेटफॉर्म से बाबर इमरान आपसे मुखातिब हूँ। हमने एसडीओ पीरा के हवाले से एक बाकायदा टेस्टिंग सीरीज का आगाज़ किया हुआ है, जिसके पेपर फ्री ऑफ कॉस्ट जो है आपको व्हाट्सएप ग्रुप जो कि नीचे आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है इस पर मुहैया किए जाते हैं और इनकी डिस्कशन जो है वो यूट्यूब पे अवेलेबल होती है। आप गौर से जो है वो लेक्चर को सुनिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट लेक्चर है। आज हम मॉक टेस्ट 5 का पार्ट 2 डिस्कस करेंगे। अगर आपने हमारा मॉक टेस्ट 5 का पार्ट 1 नहीं देखा तो पहले मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि पार्ट फर्स्ट जो है वो ज़रूर देखें, उसके बाद जो है वो मॉक टेस्ट 5 के पार्ट 2 की तरफ आए। पार्ट 2 में हम 51 से लेकर 100 तक वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज जो है वो डिस्कस करेंगे और ये एमसीक्यूज एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी इंपॉर्टेंट है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट एमसीक्यू है यानी 51 एमसीक्यू। द नंबर ऑफ जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट इज डिटरमाइंड बाय। सुप्रीम कोर्ट का जज जो है इसको मुकर्रर कौन करता है सुप्रीम कोर्ट के जजों को? तो आपने याद रखना है कि सुप्रीम कोर्ट के जजों का जो तयन है ये पार्लियामेंट करती है एक एक्ट के जरिए से, इसलिए इसका जवाब जो है वो क्या आएगा? चार्ली आएगा कि पार्लियामेंट एक एक्ट के जरिए से इसका इंतखाब करती है और ये आर्टिकल 176 के मुताबिक जो है ये इंतखाब मजलिस शूरा यानी पार्लियामेंट एक एक्ट के जरिए से करती है। नेक्स्ट है जी, ए जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट होल्ड ऑफिस अंटिल ही अटेन द एज ऑफ। सुप्रीम कोर्ट का जज अपनी मुद्दत मुलाजमत में कब तक ओहदे पर फाइज रहता है? तो वेरी इंपॉर्टेंट है, सुप्रीम कोर्ट के जज की जो मुद्दत मुलाजमत की एज है वो 65 ईयर्स है। इसका जवाब जो है वो बीटा है, यानी आर्टिकल 179 के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के जज की रिटायरमेंट की उम्र जो है वो 65 ईयर है। नेक्स्ट है जी, द परमानेंट सीट ऑफ सुप्रीम कोर्ट इज एट। सुप्रीम कोर्ट का मुस्तकिल सदर मकाम जो है वो कहाँ वाक़ है? तो आपको ये सिंपल एमसीक्यू है, इसका जो जवाब है वो चार्ली आएगा यानी इस्लामाबाद में। आर्टिकल 183 के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट का परमानेंट जो हाउस है या सदर मकाम है वो बेसिकली इस्लामाबाद में है। नेक्स्ट है जी, द सुप्रीम कोर्ट हैज ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन इन एनी डिस्प्यूट बिटवीन। सुप्रीम कोर्ट को असल दायरे कार ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन हासिल है किसी तनाज़े में, जो है कौन से तनाज़े में? तो याद रखिएगा 2 और मोर गवर्नमेंट्स जो है, यानी आर्टिकल 184 के तहत सुप्रीम कोर्ट को दो या दो से ज्यादा हुकूमतों के दरमियान जो तनाज़ात हैं उनमें असल दायरा अख्तियार जो है वो हासिल है, इसलिए इसका आंसर क्या आएगा? चार्ली आएगा, 2 और मोर गवर्नमेंट्स। नेक्स्ट है जी, ए जज ऑफ हाई कोर्ट होल्ड ऑफिस अंटिल ही अटेन द एज ऑफ। हाई कोर्ट का जज अपने ओहदे पर कब तक फाइज रह सकता है? तो याद रखिएगा हाई कोर्ट के जज की जो रिटायरमेंट की उम्र है वो आर्टिकल 195 के मुताबिक वो 62 ईयर्स रखी गई है। सुप्रीम कोर्ट का 65 और हाई कोर्ट के जज की जो एज है वो 62 ईयर रखी गई है, इसलिए इसका जवाब क्या आएगा? अल्फा। नेक्स्ट है जी, द पावर ऑफ द हाई कोर्ट टू इशू सर्टेन ऑर्डर्स for the enforcement of the fundamental rights is known as its jurisdiction under। बुनियादी हकूक के नफाज के लिए हाई कोर्ट को जो अख्तियार हासिल है उसे कहा जाता है, उसका दायरा अख्तियार जो है वो किस में आता है? तो याद रखिएगा वो बेसिकली आर्टिकल 199 यानी डेल्टा आंसर आएगा, इसमें बताया गया है। आर्टिकल 199 के तहत हाई कोर्ट को बुनियादी हकूक के नफाज और दीगर मकासद के लिए जो है अहकामात जारी करने का अख्तियार हासिल है। नेक्स्ट है जी, द फेडरल शरीयत कोर्ट इज एस्टैब्लिश्ड अंडर। फेडरल शरीयत कोर्ट का कयाम जो है वो अमल में लाया गया किस आर्टिकल के तहत? तो वेरी इंपॉर्टेंट है 203C के तहत, तो इसका आंसर जो है वो चार्ली आएगा। आर्टिकल 203C के मुताबिक फेडरल शरीयत कोर्ट के कयाम को जो है वो शिक फराम की गई है, इसमें जो है इसका कयाम अमल में लाया गया है। नेक्स्ट है जी, द सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल इज एम्पावर्ड टू इंक्वायर इनटू द कैपेसिटी और कंडक्ट ऑफ अ। सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल जो है
کو اختیار حاصل ہے کہ تحقیقات کرنے کا کسی کے کردار یا اہلیت، کیپیسٹی اور کنڈکٹ کے بارے میں، تو یاد رکھیے گا وہ پریزیڈنٹ ہے، پرائم منسٹر ہے، سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ کے ججز ہیں. تو اس کا یاد رکھیے گا جو کریکٹ آنسر آئے گا وہ کیا آئے گا؟ سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ کے جو جج ہیں. چارلی جواب آئے گا. یعنی آرٹیکل 209 کے مطابق سپریم جوڈیشل کونسل، سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ کے جج کے کردار یا اہلیت کی تحقیقات جو ہے وہ کر سکتی ہے. ویری امپورٹنٹ ہے. نیکسٹ ہے جی، دا چیف الیکشن کمشنر از اپوائنٹڈ بائی دا. چیف الیکشن کمشنر جو ہے کا تقرر کون کرتا ہے؟ تو یاد رکھیے گا آرٹیکل 213 کے مطابق جو چیف الیکشن کمشنر ہے اس کا تعین جو ہے وہ پریزیڈنٹ کرتا ہے. اس کا آنسر کیا آئے گا؟ بیٹا آئے گا. اس ویری امپورٹنٹ ایم سی کیو ہے. نیکسٹ ہے جی، آل دا الیکشنز انڈر دا کانسٹیٹیوشن شیل بی. آئین کے تحت تمام انتخابات جو ہے وہ ہوں گے. تو یاد رکھیے گا آئین کے تحت تمام انتخابات جو ہے وہ سیکرٹ بالٹ کے ذریعے سے جو ہے وہ ہوں گے. آرٹیکل 226 کے مطابق تمام انتخابات سوائے وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کے خفیہ ووٹ کے ذریعے سے ہوں گے. اس کا آنسر جو آئے گا وہ کیا آئے گا؟ بیٹا. جی نیکسٹ ہے جی، دا کاؤنسل آف دا اسلامک آئیڈیالوجی از اسٹیبلشڈ انڈر. اسلامی نظریاتی کونسل قائم کی گئی کس آرٹیکل کے تحت؟ تو آپ بتائیں گے آرٹیکل 228B کے تحت. یعنی اس کا آنسر جو ہے وہ بیٹا آئے گا. آرٹیکل 228 کے مطابق اسلامی نظریاتی کونسل جو ہے اس کی تشکیل اور اس کے امور سے متعلق تفصیلات جو ہے وہ بیان کی گئی ہیں. نیکسٹ ہے جی، دا کانسٹیٹیوشن آف 1973 came into force on. 1973 کا آئین نافذ کب ہوا؟ تو ویری امپورٹنٹ ہے، نافذ جو ہے وہ 14 اگست 1973 کو ہوا. چارلی اگر آ جائے اسمبلی میں کب پیش ہوا تھا تو پھر وہ جو 10 اپریل 1973 ہے. یہ دونوں ٹرمز امپورٹنٹ ہیں، آپ نے یاد رکھنی ہے کہ پوچھ کیا رہا ہے. چارلی جواب آئے گا آرٹیکل 265 کے مطابق آئین 14 اگست 1973 کو جو ہے وہ نافذ ہوا. دا نیشنل لینگویج آف پاکستان از. تو اس آئین کے مطابق جو پاکستان کی نیشنل لینگویج قرار دی گئی وہ کس کو قرار دیا گیا؟ وہ اردو کو قرار دیا گیا. اس سے پہلے جو ہے وہ نیشنل لینگویج کے اندر اردو اور بنگالی دونوں شامل تھی جو پریویس آئین تھے. آرٹیکل 251 پارٹ 1 کے مطابق پاکستان کی قومی زبان جو ہے وہ کیا قرار دی گئی؟ یاد رکھیے گا اردو قرار دی گئی. نیکسٹ ہے جی، امینڈمنٹ آف دا کانسٹیٹیوشن کین بی انیشیٹڈ تھرو اے بل ان. آئین میں ترمیم، امینڈمنٹ آف دا کانسٹیٹیوشن کی جو ابتدا ہے وہ کی جا سکتی ہے ایک بل کے ذریعے سے. یہ جو بل ہے یہ کہاں سے آتا ہے؟ تو یاد رکھیے گا یا تو نیشنل اسمبلی اونلی یا سینٹ جو ہے اونلی یا آئدر ہاؤس، یعنی نیشنل اسمبلی سے آئے تب بھی سینٹ سے آئے تب بھی. تو اس کا جواب جو ہے وہ چارلی آئے گا، یعنی دونوں میں سے کسی ایک ایوان میں. آرٹیکل 239 کے مطابق ترمیمی آئینی بل جو ہے دونوں میں سے کسی ایک ایوان میں پیش جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے. یاد رکھیے گا. فار دا کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ بل ٹو بی پاسڈ اف ریکوائر اے میجورٹی آف. آئینی ترمیمی بل منظور ہونے کے لیے ضروری ہے کہ اکثریت کیا ہو؟ اکثریت کتنی ہونی چاہیے؟ تو یاد رکھیے گا 2/3 آف دا ٹوٹل ممبرشپ آف دا ہاؤس. 2/3 آف دا ٹوٹل ممبرشپ آف دا ہاؤس، 2/3 اکثریت کا ہونا جو ہے وہ ضروری ہے. اس لیے اس کا آنسر جو ہے وہ کیا آئے گا؟ بیٹا آئے گا. آرٹیکل 239 پارٹ 4 کے مطابق ترمیمی بل کی منظوری کے لیے ایوان کی کل رکنیت کی 2/3 اکثریت جو ہے وہ درکار ہوتی ہے. نیکسٹ ہے جی، دا کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ از ہیڈڈ بائی دا. مشترکہ مفاد کونسل CCI کی سربراہی جو ہے وہ کون کرتا ہے؟ تو یاد رکھیے گا آرٹیکل 153(2) کے مطابق مشترکہ مفادات کی یہ جو کونسل ہے اس کی سربراہی یا اس کا چیئرمین جو ہے وہ آلویز بی آ پرائم منسٹر، ہمیشہ کون ہوگا؟ پرائم منسٹر ہوگا.
नेक्स्ट है जी, द नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल NEC इज हेडेड बाय द, तो कौमी इक्तसादी काउंसिल जो है कि सरबराही कौन करता है? तो अभी हमने बताया कि नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल की NEC की सरबराही जो है वो भी प्राइम मिनिस्टर करता है, वजीर आजम करता है, इसलिए इसका जवाब बीटा आएगा। आर्टिकल 156 के मुताबिक वजीर आजम कौमी इक्तसादी काउंसिल का क्या होगा? चेयरमैन होता है। नेक्स्ट है जी, द कमांड ऑफ द आर्म्ड फोर्सेस इज विस्टेड इन द, ये जो आर्म्ड फोर्सेस की कमान और कंट्रोल है ये किसको हासिल है? तो याद रखिएगा आर्टिकल 243 के मुताबिक मुसल्लह अफवाज की जो कमान और कंट्रोल है ये वफाकी हुकूमत के पास है, फेडरल गवर्नमेंट के पास है। चार्ली जवाब आएगा। नेक्स्ट है जी, नो पर्सन शैल फ्रॉम फॉर्म और प्रमोट अ प्राइवेट आर्मी अंडर, कोई शख्स जाती फौज जो है, प्राइवेट आर्मी जो है वो नहीं बना सकता। किस आर्टिकल के तहत? आप बताएंगे आर्टिकल 256 बीटा के तहत। तो इसका जवाब क्या आएगा? इसका जवाब जो है बीटा आएगा, यानी 256 के तहत। आर्टिकल 256 के मुताबिक किसी बंदे को निजी फौज की तश्कील या फिरोग देना जो है वो ममनू है। नेक्स्ट है जी, एन ओथ ऑफ ऑफिस फॉर वेरियस पोजीशन इज प्रेस्क्राइब्ड इन द, मुख्तलिफ ओहदों के लिए हलफनामा जो है वो किस में बताया गया है? तो याद रखिएगा ये 3rd शेड्यूल में बताया गया है कि 3rd शेड्यूल के मुताबिक सदर है, वजीर आजम है, वज़रा है, जजेस हैं और दीगर ओहदों के हलफनामे जो हैं वो दर्ज किए गए हैं, वो बयान किए गए हैं। आर्टिकल 175A which details the अपना जुडिशियल कमीशन फॉर द अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस was inserted by which constitutional amendment, यानी यहाँ ये कह रहा है कि आर्टिकल 175A में जो जजों की तकर्री के लिए अदालती कमीशन जो है बनाया गया तो वो किस आईनी तरमीम के जरिए से उसको शामिल किया गया? तो याद रखेंगे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट MCQ है, 18th अमेंडमेंट के तहत। आर्टिकल 175A के मुताबिक 18वीं तरमीम में जो है के जरिए से इसको क्या किया गया? शामिल किया गया। नेक्स्ट है जी, व्हाट इज द मैक्सिमम लिमिट फॉर द फेडरल कैबिनेट मिनिस्टर एंड द मिनिस्टर्स ऑफ द स्टेट, वफाकी कबीना के वज़रा और वज़राए मुमलिकत की ज्यादा से ज्यादा हद जो है वो क्या हो सकती है? तो आप बता देंगे ज्यादा से ज्यादा हद जो है वो पार्लियामेंट की कुल रुकनीयत का 11% जो है वो हो सकती है, यानी कि बीटा जवाब आएगा 11% ऑफ द टोटल मेंबरशिप ऑफ द पार्लियामेंट। आर्टिकल 92 के मुताबिक जो बेसिकली इनकी तादाद है वफाकी कबीना के लोगों की, वो कितना हो सकती है? वो 11% से ज्यादा नहीं हो सकती। नेक्स्ट है जी, व्हाट इज द टोटल स्ट्रेंथ लिमिट फॉर द प्रोविंशियल कैबिनेट, सूबाई काबीना की कुल तादाद की हद जो है वो क्या है? तो याद रखिएगा सूबाई काबीना की कुल तादाद जो है वो 15 अरकान या 11% जो है वो सूबाई असेंबली की रुकनीयत से ज्यादा ना हो। तो ये बताया गया है बेसिकली 15 मेंबर्स या 11% ऑफ द प्रोविंशियल असेंबली विच एवर इज हायर। तो बीटा जो है इसका क्या आएगा? आंसर है। और ये आर्टिकल 130 के मुताबिक सूबाई कबीना की हद इसी असूल के तहत जो है वो मुकर्रर की गई है। नेक्स्ट है जी, इन विच शेड्यूल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन इज द फेडरल लेजिस्लेटिव लिस्ट फाउंड, आइन के कौन से शेड्यूल में वफाकी कानून साज फहरिस्त जो है वो शामिल है? तो याद रखिएगा दिस इज प्रेजेंट इन द 4th शेड्यूल, ये लिख लीजिएगा, बड़ा अहम है कि 4थे शेड्यूल में वफाकी कानून साज फहरिस्त जो है वो शामिल की गई है। नेक्स्ट है, द लॉज एग्जेम्प्टेड फ्रॉम द ऑपरेशन ऑफ आर्टिकल 8 एंड 1 and 2 आर द लिस्टेड इन विच शेड्यूल, वो कवानीन जो आर्टिकल 8 के 1 और 2 के इतलाक से मुस्तस्ना है वो किस शेड्यूल में आते हैं? तो याद रखिएगा 1st शेड्यूल में जो है उनको बयान किया गया है, इसलिए इसका आंसर जो है वो अल्फा आएगा, यानी कि 1st शेड्यूल। नेक्स्ट है जी,
The procedure of election of the president is outlined in which schedule? صدر کے انتخاب کا طریقہ کار کس شیڈیول میں بیان کیا گیا ہے؟ تو آپ بتائیں گے الیکشن آف پریزیڈنٹ از پریزنٹ ان دا سیکنڈ شیڈیول. سو دا آنسر از بیٹا. نیکسٹ ہے جی وچ آر دا ریمیونریشن اینڈ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز آف دا ججز اسپیسیفائڈ. ججوں کی تنخواہیں اور شرائط ملازمت کہاں بیان کی گئی ہے؟ تو آپ بتائیں گے ففتھ شیڈیول میں جو ہے ججز کی تنخواہیں اور ملازمت کی شرائط جو ہے وہ بیان کی گئی ہے. پانچویں شیڈیول میں ججوں کی تنخواہیں اور شرائط ملازمت جو ہے اس کو بڑے تفصیل سے بیان کیا گیا ہے. نیکسٹ ہے جی ود ان ہاؤ مینی ایئرس مسٹ دا جوڈیشری بی سیپریٹڈ فرام دا ایگزیکٹو. کہ عدلیہ کو انتظامیہ سے کتنے سالوں کے اندر الگ کیا جانا چاہیے؟ تو یاد رکھیے گا کہ یہ بیسیکلی اس کی جو ٹائم پیریڈ ہے وہ 14 ایئر رکھا گیا ہے. چارلی جواب آئے گا 14 ایئر. اصل میں آرٹیکل 175 پارٹ 3 کے مطابق انتظامیہ سے علیحدگی آئین کے نفاذ کے بعد 14 ایئر کے اندر جو ہے وہ مکمل ہونی چاہیے. نیکسٹ ہے جی a person appointed as a ad hoc judges of the Supreme Court must be a judge of which court. سپریم کورٹ کے عارضی جج کے طور پر تقرر پانے والے شخص کو پہلے کس عدالت کا جج ہونا چاہیے؟ تو یاد رکھیے گا پہلے جو ہے وہ سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ میں سے کسی ایک کا جو ہے وہ جج ہونا چاہیے. یعنی چارلی جواب آئے گا سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ. آرٹیکل 182 کے مطابق عارضی جج کے لیے شرط ہے کہ وہ سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ کا کیا ہو؟ جج ہو. نیکسٹ ہے جی ہمارے پاس who has the power to transfer a case from one high court to another. ایک ہائی کورٹ سے دوسرے ہائی کورٹ میں مقدمہ منتقل کرنے کا اختیار جو ہے وہ کس کے پاس ہے؟ تو یاد رکھیے گا یہ اختیار جو ہے وہ بیٹا یعنی سپریم کورٹ کے پاس ہے. آرٹیکل 186A کے مطابق سپریم کورٹ کو اختیار حاصل ہے کہ وہ ایک ہائی کورٹ سے دوسرے ہائی کورٹ سے میں کیا کر سکتا ہے؟ مقدمہ جو ہے وہ منتقل کر سکتا ہے. نیکسٹ ہے جی دا فیڈرل شریعت کورٹ میں ایگزامن اینی لا ٹو ڈیسائیڈ اف اٹ از ریپیگننٹ ٹو. وفاقی شرعی عدالت کسی قانون کا جائزہ اس مقصد سے لے سکتی ہے کہ وہ آیا وہ کسی کے منافی جو ہے وہ نہیں. تو یاد رکھیے گا کس کے منافی نہیں؟ always be the injunctions of اسلام یعنی اسلامی احکامات کے منافی تو نہیں. اس لیے اس کا جواب کیا آئے گا؟ چارلی آئے گا. آئین کا آرٹیکل 203D کے مطابق شرعی عدالت کو اختیار ہے کہ وہ کسی قانون کو اسلام کے احکامات کے مطابقت پر پرکھے جو ہے کیا وہ کہیں آؤٹ آف اسلام تو نہیں. The validity of any proceeding in the parliament cannot be questioned in any court on the ground of. پارلیمنٹ کی کسی کاروائی کی متبریت کو عدالت میں کس بنیاد پر جو ہے وہ چیلنج نہیں کیا جا سکتا؟ تو یاد رکھیے گا اس کو بیسیکلی irregularity of procedure کی بیس پر طریقہ کار میں بے قاعدگی تھی اس بیس پر جو ہے وہ چیلنج نہیں کیا جا سکتا. بیٹا آنسر آئے گا. یعنی آرٹیکل 69 کے تحت پارلیمانی کاروائیوں کا طریقہ کار جو ہے کہ بے قاعدگی کی بنیاد پر جو ہے وہ چیلنج نہیں کیا جا سکتا. اس لیے اس کا آنسر بیٹا آئے گا. نیکسٹ ہے جی دا پریزیڈنٹ ہیز دا پاور ٹو ایڈریس. صدر کو خطاب کا اختیار حاصل ہے کب جو ہے کس سے؟ تو یاد رکھیے گا نیشنل اسمبلی اونلی the senate only either the house or both houses assembled together. آپ بتائیں گے چارلی کسی ایک ہاؤس سے یا دونوں ایوانوں کو بیک وقت جو ہے وہ صدر خطاب کر سکتے ہیں. اور عام طور پر یہ آرٹیکل 56 کے پارٹ 1 میں صدر کو یہ اختیار دیا گیا ہے. نیکسٹ ہے جی a bill passed by the parliament is presented to the president for assent under which article. پارلیمنٹ سے منظور شدہ بل صدر پاکستان کو منظوری کے لیے کس آرٹیکل کے تحت پیش کیا جاتا ہے؟ تو آپ بتائیں گے آرٹیکل 75 کے تحت جو ہے وہ پیش کیا جاتا ہے. آرٹیکل 75 صدر کی منظوری کے طریقہ کار کی کیا کرتا ہے؟ وضاحت کرتا ہے. یاد رکھیے گا. نیکسٹ ہے جی
all revenues received by the government from part of the which वफाकी हुकूमत को मौसूल होने वाली तमाम आमदनी जो है वो किसका हिस्सा जो है वो बनती है, तो याद रखिएगा वो सारी की सारी जो है फेडरल कंसोलिडेटेड फंड जो है इसमें इकट्ठी की जाती है। इसको हम बीटा कहेंगे। आर्टिकल 78 के मुताबिक तमाम वफाकी आमदनी इसी फंड का क्या होगी, हिस्सा होगी। नेक्स्ट है जी, द एनुअल बजट स्टेटमेंट इज लेड बिफोर द नेशनल असेंबली अंडर विच आर्टिकल। सालाना बजट बयान कौमी असम्बली में किस आर्टिकल के तहत पेश किया जाता है, तो याद रखिएगा आर्टिकल 80 के तहत। क्या आंसर आएगा, बीटा। यानी आर्टिकल 80 के मुताबिक बजट कौमी असम्बली में पेश किया जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है जी, द अटॉर्नी जनरल ऑफ द पाकिस्तान इज अपॉइंटेड अंडर विच आर्टिकल। पाकिस्तान के अटॉर्नी जनरल की जो तकर्री है वो किस आर्टिकल के तहत की जाती है, तो याद रखिएगा आर्टिकल 100 के तहत जो है वो अटॉर्नी जनरल की जो तकर्री है वो की जाती है। इसलिए इसका आंसर क्या आएगा, चार्ली आएगा। नेक्स्ट है जी, द गवर्नर पावर्स टू promulgate ऑर्डिनेंस इज गिवन इन विच आर्टिकल। गवर्नर को ऑर्डिनेंस जारी करने का अख्तियार किस आर्टिकल में दिया गया है, तो आप बता देंगे गवर्नर को ऑर्डिनेंस जारी करने का जो अख्तियार है वो आर्टिकल 128 में दिया गया है। इसका आंसर जो है वो बीटा आएगा। यानी आर्टिकल 128 गवर्नर को ऑर्डिनेंस जारी करने का अख्तियार देता है। इसके बाद है द चीफ मिनिस्टर ऑफ द प्रोविंस इज इलेक्टेड बाय द। बेसिकली सूबे का जो वजीर आला है वो कैसे मुंतखब किया जाता है, तो याद रखिएगा उसको जो है वो प्रोविंशियल असेंबली यानी सूबाई हुकूमत जो है वो क्या करती है, मुंतखब करती है। आर्टिकल 130 के मुताबिक वजीर आला जो है ये सूबाई असम्बली क्या करती है, मुंतखब करती है। नेक्स्ट है जी, द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ लेजिस्लेटिव पावर बिटवीन द फेडरेशन एंड द प्रोविंसेस इज आउटलाइंड इन विच पार्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। यानी कि यहाँ पर यह बता रहा है कि वफाक और सूबों के दरमियान कानून साजी के अख्तियारात की तकसीम आइन के किस हिस्से में जो है वो बयान की गई है, तो याद रखिएगा पार्ट 5 चैप्टर 1। पार्ट 5 चैप्टर 1 बीटा जो है ये बाब अख्तियारात की तकसीम के उन्वान से है। नेक्स्ट है जी, इन केस ऑफ इनकॉन्सिस्टेंसी बिटवीन फेडरल एंड द प्रोविंशियल लॉ विच प्रिवेल। अगर वफाकी और सूबाई कानून में तजाद हो तो कौन सा कानून जो है वो गालिब आएगा, तो याद रखिएगा फेडरल लॉ जो है उसको प्रेफरेंस दी जाएगी, चार्ली जवाब आएगा। आइन का आर्टिकल 143 ये वाजे करता है कि तजाद की सूरत में वफाकी कानून को क्या हासिल होगी, बरतरी जो है वो हासिल होगी। नेक्स्ट है जी, द नेट प्रोसीड्स ऑफ द फेडरल ड्यूटी ऑफ एक्साइज ऑन द नेचुरल गैस आर पेड टू द। कुदरती गैस पर वफाकी एक्साइज ड्यूटी की खालिस आमदनी किसको दी जाएगी, तो याद रखिएगा उस सूबे को दी जाएगी जहां वो मौजूद होगा, यानी कि प्रोविंस वेयर द वेल हेडेड इज सिचुएटेड। तो चार्ली जवाब आएगा। आर्टिकल 161 ए के मुताबिक जो आमदनी है वो उसी सूबे को दी जाएगी। नेक्स्ट है, अंडर विच आर्टिकल डज द सुप्रीम कोर्ट हैव पावर टू रिव्यू इट्स ओन जजमेंट। सुप्रीम कोर्ट को अपने फैसलों पर नजरसानी का अख्तियार किस आर्टिकल के तहत जो है वो हासिल है, तो आप बताएंगे इसका अख्तियार जो है वो आर्टिकल 188 के तहत हासिल है। आर्टिकल 188 सुप्रीम कोर्ट को अपने फैसलों पर नजरसानी का जो है वो क्या देता है, अख्तियार देता है। अहम एमसीक्यू है। नेक्स्ट है जी, डिसीजन ऑफ द सुप्रीम कोर्ट आर बाइंडिंग ऑन ऑल अदर कोर्ट्स अंडर विच आर्टिकल। सुप्रीम कोर्ट के फैसले तमाम अदालतों पर किस आर्टिकल के तहत लाजिम है, तो आप बताएंगे आर्टिकल 189 के तहत जो है ये फैसले क्या होंगे, लाजिम होंगे। आर्टिकल 189 के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले तमाम अदालतों पर क्या होंगे, लाजिम होंगे। बीटा आंसर आएगा जी। द पावर टू पनिश फॉर इट्स कंटेम्प्ट इज हेल्ड बाय, यानी कि तौहीन अदालत की सजा देने का अख्तियार किसके पास है,
تو یاد رکھیے گا وہ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ دونوں کے پاس ہے، اس لیے اس کا آنسر آئے گا چارلی، یعنی بوتھ سپریم کورٹ اینڈ ہائی کورٹ۔ آئین کے آرٹیکل 204 میں اور عدالتوں کے موروثی اختیارات کے تحت دونوں عدالتوں کو جو ہے یہ اختیار کیا ہے، دیا گیا ہے، دونوں عدالتوں کو یہ اختیار حاصل ہے۔ The elections to the national and the provincial assemblies are conducted by the قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات کون کراتا ہے؟ تو یاد رکھیے گا اس کا آنسر آئے گا الیکشن کمیشن آف پاکستان کراتا ہے، یعنی کہ اس کا جواب ہمارے پاس بیٹا آئے گا۔ آرٹیکل 218 کے مطابق انتخابات کرانے کی ذمہ داری جو ہے وہ کس پر آتی ہے؟ الیکشن کمیشن پر آتی ہے، اس لیے اس کا جواب بیٹا آئے گا۔ A proclamation of emergency may be issued by the ایمرجنسی ہنگامی حالت کا اعلان جو ہے وہ کون جاری کر سکتا ہے؟ تو یاد رکھیے گا یہ جو ہے پریزیڈنٹ صدر پاکستان جو ہے یہ جاری کر سکتا ہے۔ آرٹیکل 232 صدر کو یہ اختیار دیتا ہے کہ وہ ایمرجنسی کا کیا کرے؟ اعلان کرے۔ نیکسٹ ہے جی، ڈیورنگ دا ایمرجنسی دا فنڈامنٹل رائٹس کین بی سسپینڈیڈ انڈر دا آرٹیکل۔ ایمرجنسی کے دوران بنیادی حقوق کس آرٹیکل کے تحت معطل کیے جاتے ہیں؟ تو آپ بتائیں گے آرٹیکل 233 کے تحت، آرٹیکل 233 کے تحت۔ آرٹیکل 233 جو ہے یہ ایمرجنسی کے دوران بنیادی حقوق معطل کرنے کی اجازت دیتا ہے، یاد رکھیے گا۔ نیکسٹ ہے جی، فل فیتھ اینڈ کریڈٹ شیل بی گیون تھرو آؤٹ پاکستان ٹو پبلک ایکٹس اینڈ ریکارڈز آف ایوری پروونس انڈر وچ آرٹیکل۔ پاکستان بھر میں ہر صوبے کی عوامی اعمال اور ریکارڈز کو مکمل اعتماد اور حیثیت کس آرٹیکل کے تحت دی گئی ہے؟ تو آپ بتائیں گے ڈیلٹا آرٹیکل 150 کے تحت جو ہے وہ دی گئی ہے، اس کا جواب کیا آئے گا؟ ڈیلٹا آئے گا، یعنی آرٹیکل 150۔ آرٹیکل 150 کے مطابق صوبوں کے عوامی اعمال کو پورے جو ہے ملک میں کیا کیا گیا ہے؟ قانونی حیثیت جو ہے وہ حاصل ہے۔ نیکسٹ ہے جی، the provision of the constitution are to be interpreted in the light of the آئین کے دفعات کی تشریح کس کی روشنی میں کی جانی چاہیے؟ تو یاد رکھیے گا آبجیکٹو اپنا ریزولوشن آرٹیکل 2A کے تحت۔ آرٹیکل 2A کے تحت جو قرارداد مقاصد ہے اس کو آئین کا لازمی حصہ قرار دیا گیا ہے، اور آئینی تشریح ہے اسی کی روح سے کیا کی جاتی ہے؟ اڈاپٹ کی جاتی ہے۔ تو ڈیئر اسٹوڈینٹس، یہ تھا ہمارا موک ٹیسٹ 5 کا پارٹ 2۔ امید کرتا ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا۔ نیکسٹ لیکچر کے اندر انشاءاللہ ہم CRPC کے ویری امپورٹنٹ MCQ ڈسکس کریں گے۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ